पंजाब ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने का भी फैसला कर लिया। मार्केटें खोली, एसओपीज पर अमल दरामद नहीं हुआ। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के एसओपीज पर अमल दरामद होगा, इस पे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं सुल्तान शाह। बात कर लेते हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे। पंजाब हुकूमत ने यह फैसला किया है कि पीर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दी जाएगी। ईद उल फितर आ रही है, जिन लोगों ने अपने घरों को वापस जाना है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ज़रिए वापस जा सकेंगे। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ये बात कह चुके थे कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोली जाए। उन्होंने कहा सूबे नहीं मान रहे, लेकिन कल जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस फिर की, उन्होंने कहा मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि सूबे पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दें। बिलाखिर पंजाब में क्योंकि तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वज़ीर अल्लाह उस्मान बुज़दार हैं, वो वही करते हैं जो इमरान खान कहते हैं। तो वज़ीर आज़म ने कहा, सूबे के चीफ मिनिस्टर ने मान लिया और पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने के लिए एसओपीज़ तैयार किए गए हैं, वही एसओपीज़ जो मार्केटें खोलने के लिए बनाए गए थे, वही एसओपीज़ जब लॉकडाउन था तब बनाए गए थे, वही एसओपीज़ जब नादरा के दफातर खोले गए तब बनाए गए थे, वही एसओपीज़ जब एहसास प्रोग्राम के ज़रिए पैसे बांटे जा रहे थे तब बनाए गए थे। अभी पिछले हफ्ते आपने देखा पीर को जब मार्केटें खोली गई, कितनी बड़ी तादाद में अवाम बाहर निकली और फिर कहा गया कि अवाम का कसूर है, अवाम ने एसओपीज़ फॉलो नहीं किए, ताजरों का कसूर है, उन्होंने एसओपीज़ फॉलो नहीं करवाए, सरकार का तो कोई कसूर ही नहीं है। खैर बिलाखिर आज अब ये ऐलान किया गया है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दी जाएगी। उसके लिए जो एसओपीज़ बनाए गए हैं वो एसओपीज़ मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जब पैसेंजर टर्मिनल में दाखिल होगा तो टर्मिनल स्टाफ की तरफ से कोरोना वायरस के बचाव के लिए हैंड सैनिटाइज़र दिया जाएगा। नंबर 2, टिकट खरीदते वक्त पैसेंजर्स के दरमियान कम से कम 6 फुट का फासला रखा जाएगा। वेटिंग हॉल में पैसेंजर्स 6 फुट के फासले पर बैठेंगे। टर्मिनल इंतज़ामिया इस पर अमल दरामद करवाने की पाबंद होगी। टर्मिनल के वॉशरूम्स की सफाई का खास ख्याल रखा जाएगा और गाये बगाए वॉशरूम को क्लोरीन से साफ़ किया जाएगा। टर्मिनल के अंदर बस में बैठने से कबल हैंड सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल होगा, ग्लव्स दिए जाएंगे और इंतज़ामिया फेस मास्क भी देगी ताकि पैसेंजर उसको इस्तेमाल करें। बस के अंदर बैठने वाले पैसेंजर्स को थर्मल गन से उनका टेम्परेचर चेक किया जाएगा कि आया उनको बुखार है या नहीं है। और इसके साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बस के अंदर एक लाइन में 4 सीटें होती हैं, तो एक सीट छोड़ के एक आदमी को बिठाया जाएगा, यानी एक सीट का फासला रखा जाएगा। और उसके बाद रवानगी से कबल हर लिहाज से बस की सफाई को जरासीम का स्प्रे से साफ़ किया जाएगा। अब इन्हीं एसओपीज़ पर बात कर लेते हैं। सबसे नंबर 1 पॉइंट, वॉशरूम्स की सफाई। पाकिस्तान में, पंजाब में, लाहौर ही की बात कर लें तो यहाँ पे जो बस स्टेशंस बनाए गए हैं जहाँ से उस गरीब तबके ने जाना है, मजदूर तबके ने जाना है, जिसके लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब कह रहे हैं, वहाँ पे टर्मिनल्स पे वॉशरूम्स मौजूद ही नहीं है। वहाँ पे कोई ऐसी सहूलत मौजूद नहीं है कि वहाँ पे वॉशरूम्स कायम किए गए हों। दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कहा गया कि वेटिंग लाउंजेस जो टर्मिनल है वहाँ पे पैसेंजर्स 6-6 फुट के फासले से बैठेंगे। तो हमारे किसी जनरल बस स्टैंड पे टर्मिनल्स वेटिंग लाउंजेस मौजूद ही नहीं है। मैं कई मरतबा आपको प्रोग्राम्स के ज़रिए दिखा चुका हूँ कि बस स्टैंड्स की हालत क्या है। वहाँ पे तो बेंच ही नहीं लगे हुए, तो लोग कौन से 6 फुट के फासले पे बैठेंगे। उसके बाद ये जो कहा जा रहा है कि ट्रांसपोर्टर्स को कहा गया है कि आप एक सीट छोड़ के एक सीट पर आदमी को बिठाएँगे ताकि सोशल डिस्टेंसिंग और फिजिकल डिस्टेंसिंग का जो मतलब है उस पर मनोवन अमल दरामद करवाया जा सके। आज इसी पे मैंने प्रोग्राम में बात की और ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के सदर साहब को बुलाया, उनसे पूछा कि जो एसओपीज़ बनाए गए हैं इस पर अमल दरामद होगा। उन्होंने कहा कि हम ऐसा कुछ भी नहीं करने जा रहे हैं, हम कोई सीट खाली नहीं छोड़ेंगे। बस के अंदर एक सीट छोड़ के क्या एक शख्स को बिठाया जाएगा या ऐसा नहीं होगा? नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं होगा। मुमकिन नहीं होगा। सुने ना, ये आपके एसओपी में लिखा है जो सर, क्योंकि हमने किरायों में कमी कर दी गई है। उन्होंने कहा या तो किरायों में कमी ले लें या सीटों का जो फासला है वो ले लें। यानी जो एसओपीज़ बनाए गए हैं, फिर ये क्यों बनाए गए हैं? सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब क्या है? इस वक्त कोरोना की जो वबा आई हुई है उसका मुकाबला किया जा रहा है, उसका सामना किया जा रहा है और उसी के लिए एसओपीज़ बनाए जाते हैं। सरकार ने जिस तरह एसओपीज़ बनाए, मार्केटें खोलते वक्त इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर आ गए, पीर को क्या होगा? पीर को भी यही होगा जब बड़ी तादाद में लोग बस स्टैंड्स पे जाएंगे, बसों में जाएंगे सफ़र करने के लिए अपने शहरों में, अपने आबाई इलाकों में, तो तब भी यही शोर मचाया जाएगा, मीडिया दिखाएगा कि एसओपी की खिलाफ वर्जी हो रही है और तब भी हुकूमती कोई ना कोई वजीर सामने आएगा और आके ये बयान दे देगा कि हमने आपके लिए आपका बिजनेस खोला, आपका कारोबार खोला, लेकिन आपने इस पर अमल दरामद नहीं करवाया। ये बात हो रही है एसओपीज़ की। अगर कुछ डाटा शेयर कर लें,
تو پہلے 4 روز میں یعنی پیر کو جب مارکیٹیں کھلیں، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، پہلے 4 روز کا جو ڈیٹا پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے شیئر کیا ہے اس کے مطابق کرونا کیسز کی لاہور شہر میں جو اضافہ ہوا ہے وہ 1405 ہے، یعنی 1405 لوگ مزید ان کا اضافہ ہوا ہے۔ اس وقت لاہور شہر میں جو کرونا کے مریضوں کی تعداد ہے وہ 7000 پہنچ چکی ہے، پنجاب میں 14000 کراس ہو چکا ہے، تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ ملک میں جو تعداد ہے وہ تقریباً 39,000 کو ٹچ کر رہی ہے، یعنی کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ دوسری طرف لاک ڈاؤن نرم کیا جا رہا ہے۔ اس پہ بہت سے سوالات جنم لے رہے ہیں کہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے۔ بظاہر لگ یہ رہا ہے کہ سرکار ہرڈ امیونٹی کی طرف جا رہی ہے۔ ہرڈ امیونٹی کیا ہے کہ بہت سے لوگوں کو کرونا وائرس ہو جائے، یہ وائرس 70% تک جب پھیلے گا تو اس کے بعد اس وائرس کا زور ٹوٹ جائے گا۔ لگ بظاہر ایسا رہا ہے کہ سرکار اس طرف جا رہی ہے، کیونکہ پہلے مارکیٹیں کھولیں، اب ٹرانسپورٹ بھی کھولی جا رہی ہے، شاپنگ مالز کھولے جا رہے ہیں، اس کے بعد تمام جو کاروباری مراکز ہیں وہ بھی تقریباً کھول دیے گئے۔ شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں ٹرین بھی چلانی ہے، سندھ حکومت ساتھ نہیں دے رہی ورنہ ٹرین بھی چلا دی جائے گی، کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ یہ سب کچھ اگر کھل جائے گا تو ہرڈ امیونٹی کا جو کانسیپٹ ہے وہ عمل میں آ جائے گا، یعنی 70% لوگوں کو کرونا ہو جائے۔ اب ہرڈ امیونٹی کی جو پالیسی ہے اس پہ انٹرنیشنلی بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ملک میں بھی ڈیبیٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، حکومتی جو لوگ ہیں وہ اشارتاً اس کی بات کر رہے ہیں۔ لیکن ہرڈ امیونٹی سے کیا ہوگا؟ اگر 70% لوگوں کو کرونا ہو جاتا ہے تو آپ کی 22 کروڑ کی آبادی میں سے تقریباً 15 کروڑ کے لگ بھگ جو لوگ ہیں وہ کرونا وائرس سے متاثر ہو جائیں گے۔ اس وقت جو پاکستان کا موٹیلٹی ریٹ ہے 39,000 کیسز کو سامنے رکھتے ہیں تو وہ 0.22% ہے۔ اگر 0.22% کی شرح ہی رکھ لی جائے 15 کروڑ کی آبادی سے، تو جو اموات ہوں گی 15 کروڑ میں سے 0.22% کے حساب سے وہ 3,46,000 ہیں، اور اگر 1% موٹیلٹی ریٹ آپ کا چلا جاتا ہے تو 15 کروڑ جو لوگ کرونا وائرس کا شکار ہوں گے تو آپ کی جو اموات ہیں وہ 15 لاکھ تک پہنچ جائیں گی۔ اس لیے سرکار اس کا اعلان نہیں کری۔ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کے ساتھ رہنا ہے، لیکن جتنے SOPs بنائے جا رہے ہیں کسی ایک SOP پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ دکانوں کو کہا گیا ہے کہ آپ لوگوں کو اندر آنے مت دیں، لیکن باہر کیا ہو رہا ہے؟ دکان کے اندر دکان والا اس کو روکتا ہے کہ آپ باری باری اندر آئیں، اتنے لوگ اندر آ چکے ہیں، اب آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ تو باہر عوام کا رش لگ جاتا ہے، باہر عوام بالکل خیال نہیں کر رہی کہ کرونا وائرس ہے۔ ہم مارکیٹوں میں دیکھ رہے ہیں، کہا گیا بچے جو ہیں ان کو نہ لایا جائے، بچے آ رہے ہیں، کہا گیا بزرگ جو حضرات ہیں وہ نہ آئیں، وہ بھی آ رہے ہیں۔ اس وقت سچویشن یہ ہو چکی ہے کہ عوام کو حکومت نے ہی کنفیوز کر دیا ہے۔ پہلے کہا گیا، ہم نے کیمپینز کی، سرکاری کیمپین چلی، ٹیلی ویژن، ریڈیو، سوشل میڈیا، ہر جگہ بارہا آپ کو بتایا گیا کہ کرونا وائرس ہے، سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، فزیکل ڈسٹینسنگ رکھیں، جو حکومتی ہدایات ہیں اس پر عمل درآمد کریں، ماسک پہنیں، گلوز پہنیں اور پھر باہر نکلیں، بار بار ہاتھوں کو دھوئیں، 20 سیکنڈ کے لیے ہاتھوں کو دھوئیں، ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کریں۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ اب پاکستان کی عوام یہ سمجھ رہی ہے کہ کرونا وائرس شاید چلا گیا ہے، جبکہ یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ کرونا وائرس یہاں پر موجود ہے، کیونکہ ہم اگر اپنے معاشرتی طور پہ اپنے سماجی رویوں کو دیکھیں، ان کو سمجھیں، تو ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ جو پالیسی بنا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ذمہ داری عوام کی ہے، جو پالیسی بنا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جس کا کاروبار کھولا جا رہا ہے ذمہ داری اس کی ہے، جو پالیسی بنا رہے ہیں وہ سیاست کرتے ہیں یہاں پہ، جو پالیسی بنا رہے ہیں وہ ووٹ لیتے ہیں اس عوام سے، جو پالیسی بنا رہے ہیں وہ جب ووٹ لینا ہوتا ہے تو گلی محلوں میں اسی عوام کے پاس جاتے ہیں۔ تو کیا وہ اپنے ڈائنامکس نہیں سمجھتے؟ کس طریقے سے وہ پالیسی بنا رہے ہیں یہ سمجھ سے باہر ہے۔ بہتر یہ ہوتا جس طرح پرائم منسٹر نے خود کہا تھا اور صوبائی حکومتوں نے بھی کہا تھا کہ ہم مرحلہ وار کھولیں گے۔ مرحلہ وار کا مطلب یہ تھا کہ آپ ایٹ لیسٹ 15 دن کا گیپ تو دیتے۔ آج تاجر رہنماؤں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ التجا کی تھی کہ جب آپ ہمارا کاروبار کھولیں، اس کے SOPs بنائیں، تو ایٹ لیسٹ 3 دن پہلے ہمیں آگاہ کیجیے گا کہ اس طرح کاروبار کھولنا ہے، تاکہ اس 3 دن میں ہم اپنی پریکٹس کر لیں۔ ہمارے جو لڑکے جو کام کر رہے ہیں ہماری دکانوں پہ، ان کو بتایا جا سکے کہ کس طریقے سے کام کرنا ہے۔ ہوا ایسا کہ رات کو حکومت نے SOPs بنائے اور رات کو اعلان کر دیا کہ کل صبح سے مارکیٹیں کھل جائیں گی۔ پہلے کیونکہ وزیر اعظم نے کہا تھا ہفتے کو مارکیٹیں کھل جائیں گی، ہفتے کو مارکیٹیں نہیں کھلی، نوٹیفیکیشن کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ اتوار کی رات کو نوٹیفیکیشن جاری ہوا اور کہا گیا کہ مارکیٹیں کھول دی جائیں گی، اور پیر کو مارکیٹیں کھول دی گئیں۔ یعنی ڈائنامکس کو اور گراؤنڈ ریئلٹی کو سمجھے بغیر SOPs بنا کے اعلان کر دیا جاتا ہے کھول دیا جائے، اور پھر اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ کیسز بڑھ رہے ہیں، گراف بڑھے ہیں، تمام حکومتی لوگ اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ابھی سپائک آ رہی ہے، سچویشن مزید ورس ہوگی۔ تو ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیا واقعی ہرڈ امیونٹی کی طرف جا رہے ہیں؟ اور اگر ہرڈ امیونٹی کی طرف جا رہے ہیں تو اس کا اعلان کیا جائے، تاکہ ذمہ داری تب بھی سرکار کے، اگر اس کا فائدہ ہوتا ہے، اس سے ایڈوانٹیج ملتا ہے تو وہ بھی سرکار نے لینا ہے، اور اگر اس کا نقصان ہوتا ہے خدا نہ خواستہ تو اس کا نقصان بھی سرکار کو ہونا چاہیے۔